अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 20 अक्टूबर 2020 है और आज दिन है मंगल का। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस वक्त मुत्तहिदा अपोजिशन PDM वो जो मुल्क में इंतशार फैला रहे हैं, मुल्क में जलसे कर रहे हैं और नवाज शरीफ साहब अदारों के ख़िलाफ़ हर्जा सराई करते हैं, अदारों के ख़िलाफ़ बोलते हैं, इसके पीछे किसका हाथ है? इसके पीछे क्या इंडिया का हाथ है? क्या ये इंडियन एजेंडे को प्रमोट कर रहे हैं? देखिए, किसी भी मुल्क के अंदर जलसा करना कोई गुनाह नहीं है, किसी भी मुल्क के अंदर रैलीज निकालना कोई बुरी बात नहीं है। अपोजिशन का ये काम होता है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी जलसे करते रहे हैं, बल्कि उन्होंने सबसे ज़्यादा जलसे किए हैं। किसी भी मुल्क में हर पार्टी को ये हक हासिल होता है कि वो जलसे करे, रैलीज निकाले और अपना उनका जो एजेंडा है मुल्क के हक में या हुकूमत मुखालिफ उसको प्रमोट करे। लेकिन किसी भी जलसे का ये मकसद नहीं होता कि आप अपने मुल्क की फ़ौज को बदनाम करें, आप अपने मुल्क को बदनाम करें और आप दुश्मन के बयानियों को प्रमोट करें। खबर सबसे पहले द टाइम्स ऑफ इंडिया की है, जिसके बाद आपको पता चलेगा कि ये किस तरह से दुश्मन के बयानिए पर काम कर रहे हैं। द टाइम्स ऑफ इंडिया कहता है कि इमरान खान हार चुके हैं, इमरान खान हार चुके हैं जब से PDM ने जलसा किया है कराची के अंदर। अब द टाइम्स ऑफ इंडिया को इंडिया में बैठकर पता चल गया है कि कितना कामयाब जलसा था। कहते हैं कि सैकड़ों हज़ारों लोग थे इस जलसे में और तारीख का कामयाब तरीन जलसा था। खान साहब ने कराची से 14 सीटें जीती थी नेशनल असम्बली की, लेकिन इस जलसे के बाद खान साहब की मकबूलियत नीचे आई है और अब वो कभी इलेक्शन नहीं जीत सकेंगे और खान साहब कराची में, सिंध में नाकाम हो चुके हैं, वो हार चुके हैं। ये दुश्मन मुल्क कह रहा है, दुश्मन मुल्क इनके जलसों को प्रमोट कर रहा है, दुश्मन मुल्क इनके जलसों को कवरेज दे रहा है। तो ये इस वक्त मुल्क में सूरत हाल बनी हुई है कि बजाय मुल्क के हक में खड़े होने के ये दुश्मन मुल्क का आलाकार बन रहे हैं। दूसरी खबर जो मैंने आपके सामने रखनी है, ये इतना शर्म आता है, इतना शर्म आता है इस खबर को डिस्कस करते हुए, इतनी शर्म आती है कि जिसकी हद नहीं है। राना सनाउल्लाह, जिन पर मनशियात का भी केस था, राना साहब हामिद मीर के प्रोग्राम में बैठे होते हैं। सवाल किया जाता है कि जो कैप्टन सफदर को मज़ार कायद का तकद्दुस पामाल करने के जुर्म में गिरफ्तार किया, क्या वो जायज़ था या नाजायज़ था, या जो उन्होंने मज़ार कायद में हरकत की है क्या वो जायज़ थी? राना सनाउल्लाह इंतहाई डठाई से कहते हैं जायज़ थी। इसमें क्या बुराई है, इसमें क्या कुबाहत है? अगर नारे लग गए हैं तो यहाँ पे नहीं रुकते, यहाँ पे नहीं रुकते। कहते हैं कि हरम शरीफ में रसूल अल्लाह के रोज़ा शरीफ पर भी तो लोग जाते हैं ना, वहाँ पे भी तो नारे लगती हैं ना, वहाँ पे भी तो लोग बद कलामी करते हैं ना। तो अगर वहाँ पे हो जाता है, वहाँ पे कुछ नहीं होता, तो यहाँ पे भी कुछ नहीं होता। अच्छा राना साहब, एक छोटा सा सवाल है कि चले मान लिया ये मुकदमा गलत दर्ज हुआ, जो कल कैप्टन सफदर साहब ने मज़ार कायद पे किया वो ठीक था? नहीं, देखें, आप मुझे ये बताएं कि वो गलत किस तरह से था। वो जो सुन पाकिस्तान का मज़ार है। नहीं तो बानिए पाकिस्तान के मज़ार की का एहतराम बिल्कुल हमें अपने एहतराम से, अपनी दिलो जान से, सुन लेना, दिलो जान से प्यारा है। लेकिन क्या अपना जो हरम पाक है उसका एहतराम कम है? रोज़ा रसूल का एहतराम जो है वो कम है? तो वहाँ पे जो है वो इस किस्म के नारे लग जाते हैं। अपने मुखालिफ लीडरों के को गालियाँ तक, और गालियाँ देने का जो है शर्फ वो भी इनको हासिल है, इनको हासिल है। तो आप मुझे ये बताएं, सऊदी गवर्नमेंट जो है, सऊदी ऑन रिकॉर्ड है कि सऊदी गवर्नमेंट ने भी कभी इस तरह इंपल्सिव हो के ऐसे लोगों को ना पकड़ा है, ना उनके खिलाफ मुकदमा जो इन्होंने किया है। तो इन सियासतदानों से मैं ये कहना चाहूँगा, चाहे वो सियासतदान हों, चाहे वो अपोजिशन के लोग हों, आप अपनी सियासत आपने करनी है तो करें, आपने अपनी घटिया सियासत करनी है तो करें, लेकिन रसूल अल्लाह के मुतालिक कोई भी घटिया या गलीज ज़बान इस्तेमाल ना करें।
میرا یہ ایمان ہے کہ کوئی بڑے سے بڑا ولی بھی ہو، اس کی اتنی اوقات نہیں کہ وہ رسول اللہ کی جوتی کے برابر ہو۔ بڑے سے بڑا 5 وقت کا نمازی بھی ہو، اس کی اتنی اوقات نہیں کہ رسول اللہ کی جوتی کے ساتھ جو لگتا ہے، جو دھول لگتی ہے، اس کے مطابق اس کے برابر بھی اس کی اوقات ہو۔ تو پھر ہم کیا ہیں؟ شرم آنی چاہیے جب یہ اس طرح کے عظیم ہستیوں کو اپنی سیاست بچانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ کس قدر میں کہتا ہوں بے شرمی کی انتہا ہے۔ ایک تو مزار قائد پر جو قانونی طور پہ ناجائز ہے وہاں پہ نعرے بازی کرنا، مزار قائد کا تقدس پامال کیا گیا، پھر اتنی بے شرمی اور ڈٹھائی سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جائز تھا، پھر اتنی ہی بے شرمی سے اتنا بڑا اعتراض لگا رہے ہیں، اتنا بڑا الزام لگا رہے ہیں، اور اتنی اپنی زبان سے اتنی مقدس ہستی کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ حرم شریف اور رسول اللہ کے مزار پر بھی تو ایسا ہوتا ہے نا، تو سعودی حکومت تب وہاں پہ کچھ ایکشن کیوں نہیں لیتی؟ شرم آنا چاہیے، اور پاکستانیوں کو بھی جاگنا چاہیے کہ کس طرح کے لوگ ہیں جو ہماری نمائندگی کرتے ہیں۔ خبر ہے جی، کیپٹن صفدر کی گرفتاری کے متعلق جو کمیٹی ہے وہ سندھ حکومت نے تشکیل دے دی ہے کہ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ نے گرفتاری کروائی ہے، فوج نے کروائی ہے، یا جو آئی جی سندھ ہے انہوں نے کی ہے، لہذا اس پر تحقیقات ہو تاکہ پیپلز پارٹی پر جو الزامات لگ رہے ہیں ان کی تردید ہو سکے۔ مولانا فضل الرحمان یہ کہتے ہیں کہ ہمیں افسوس ہے اداروں یا اعلیٰ شخصیات کے نام لینے کی نوبت کیوں آئی۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اتنا دیوار سے لگایا گیا، ہمیں اتنا مجبور کیا گیا کہ اب ہم نام لے لے کر جلسوں میں باتیں کر رہے ہیں۔ آپ کو صرف یہ نوبت تب آئی کہ آپ کو سیٹ نہیں ملی، آپ کو صرف یہ نوبت تب آئی آپ کے لیے کہ آپ کو ہڈی نہیں ملی۔ آپ جس طرح سے کھانے کے ساتھ سلاد ہوتا ہے، اسی طرح سے آپ ہر حکومت کا حصہ بن جاتے ہیں۔ جب آپ نواز شریف کے ساتھ ہوں تو آپ بے نظیر مرحوم شہید کو گالیاں نکالتے تھے، جب آپ بے نظیر کے ساتھ ہوں تو آپ نواز شریف کو گالیاں نکالتے ہیں۔ اگر آج بھی آپ جیت جاتے تو ہو سکتا ہے آپ حکومت کا حصہ بن جاتے اور آپ پیپلز پارٹی کو اور آپ پھر اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ کو گالیاں نکالتے۔ آپ تو اس قدر، میں اب الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتا، کہ آپ تو امریکہ جا کر کہتے ہیں، امریکیوں کو کہتے ہیں کہ مائی باپ ہمیں بھی وزیر اعظم بنا کے دیکھیں، ہمیں بھی چیک تو کر کے دیکھیں، ہمارا بھی ذائقہ تو چکھیں۔ آپ کو شرم آنی چاہیے کہ جب آپ ہمارے وہ محسن جو ہماری حفاظت کرتے ہیں، جو ہمارے ملک کے لیے فخر ہیں، جب اپنی غلیظ زبان آپ ان کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ اب جی خبر یہ ہے کہ اچھی خبر، ایک جانب تو یہ ملک کو بدنام کر رہے ہیں نا، بھارت کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں، پھر اپنی سیاست کو چھپانے کے لیے، اپنے کالے کرتوت اور اپنے نشوں کو چھپانے کے لیے یہ روزہ رسول تک کا نام لے لیتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان میں جو کرونا وائرس کی ویکسین ہے، جو چین کے ساتھ ہم نے مل کر بنائی ہے، وہ کامیاب ہو گئی ہے۔ اس کا ٹرائل، اس کا تجربہ برازیل میں کیا گیا ہے، جس کے رزلٹ مثبت آئے ہیں، جو کہ نقصان دہ نہیں ہے۔ یہ ایک بڑی خبر ہے۔ اس کے ساتھ اچھی خبر کیا ہے کہ وزیر اعظم جو کہ افغانستان کے حوالے سے دن رات کوشش کر رہے ہیں کہ افغانستان میں امن ہو جائے، انہوں نے گلبدین حکمت یار سے ملاقات کی ہے۔ ایک طرف ہمارے ملک کا وزیر اعظم جو دن رات محنت کر رہا ہے، جس پہ کرپشن کا کوئی چارج نہیں ہے، جو ملک کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتا ہے، وہ ہے۔ ایک جانب یہ سارے چور اور ڈاکو ہیں جو ملک کو بدنام کرنے کے لیے، ملک کو آپ چھوڑ دیں، قوم کو تو انہوں نے چونا لگایا ہے۔ ہمارے قائد، ہمارے محسن، جن کی وجہ سے آج ہم آزاد ہیں، ان کو نہیں چھوڑتے، پھر اتنی ہی بے شرمی اور ڈٹھائی سے کہتے ہیں نقص کیا تھا، پھر وہاں پہ نہیں رکتے، پھر اس ہستی تک جاتے ہیں جن کے لیے ہماری جانیں بھی قربان ہیں۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔